अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ सामीन व सामियात हज़रात, उम्मीद करती हूँ आप सब खैर आफियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको और मुझे साथ रखे, आबाद रखे। प्यारे इस्लामी भाइयों और बहनों, नाज़रीन इकराम, ख्वाब इंसान की ज़िंदगी का एक अजीब राज है। वाज ख्वाब महज ख्यालात और बहम होते हैं, लेकिन वाज ख्वाब सच्चे और बरहक भी होते हैं। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सही बुखारी के अंदर, यानी सच्चा ख्वाब नबूवत के 46वें हिस्से में से एक हिस्सा है। आइए आज हम इसी टॉपिक पर बयान कर रहे हैं। अब सवाल ये है कि किन लोगों के ख्वाब ज़्यादातर सच्चे होते हैं और किन के झूठे होते हैं। आइए आज हम आपको 5 ऐसे लोगों के बारे में बताने जा रहे हैं जिनके ख्वाब ज़्यादातर सच्चे ही होते हैं। हदीस और उलमा के कौल की रोशनी में जानेंगे कि सच्चे ख्वाब कौन से इंसान को नज़र आते हैं। वो 5 लोग कौन कौन से हैं। तो प्यारे इस्लामी भाइयों, आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा देखें, स्किप ना करें, और चैनल पे न्यू है तो फ़ौरन सब्सक्राइब कर लें। तो देखिएगा, पहले नंबर पर है सच्चे और अच्छे ख्वाब। रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जामा तिरमिज़ी के अंदर हदीस नंबर 2292 में, यानी तुम में सबसे ज़्यादा सच्चा ख्वाब उसी का होता है जो सबसे ज़्यादा सच्चा बात करने वाला, मुत्तकी, परहेजगार हो और कभी झूठ नहीं बोलता हो। मतलब ये कि झूठ से पाक लोग जो अपनी गुफ्तगू में दीनदारी हो, और उनके ख्वाब ज़्यादातर हकीकत पर मबनी होते हैं, सच्चे होते हैं, और उनके ख्वाब ज़्यादातर सच्चे ही होते हैं। अब देखिएगा दूसरे नंबर पर कौन सा शख्स है। दूसरे नंबर पर है परहेजगार और नेक अमाल करने वाला इंसान। हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रदी अल्लाह ताला अन फरमाते हैं, जिस शख्स का दिल पाक हो वो जब ख्वाब देखे तो, यानी वो जब भी ख्वाब देखे तो ज़्यादातर सच्चे ही निकलते हैं। तफसीर करताबी के अंदर ये हवाला मौजूद है। अब देखिएगा, नेक अमाल करने वाले लोग, गुनाहों से बचने वाला इंसान और परहेजगार बंदे के ख्वाब अक्सर सच्चे ही होते हैं, क्योंकि उसका दिल अल्लाह की याद में मामूर रहता है, मशगूल रहता है, और वो अल्लाह तबारक तआला की हम्द व सना में मशगूल रहता है। 5 वक्त नमाज पढ़ता है, परहेजगारी, मुत्तकी अपने तक कायम रखता है। अब देखिएगा प्यारे इस्लामी भाइयों और बहनों, तीसरे नंबर पर आता है सोने से पहले बावजू और जिक्र करने वाले इंसान के ख्वाब भी सच्चे ही होते हैं। यानी रात को जब हम बिस्तर पर लेटते हैं तो बिस्तर पर लेटने से पहले वुजू करने वाले इंसान के और अल्लाह तबारक तआला का जिक्र और अज़कार करने वाला, दुरूद पाक का बिर्द करने वाले इंसान के ख्वाब भी सच्चे होते हैं। इस पर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब तुम सोने लगो तो वुजू करके सोया करो और दाईं करवट, यानी दाईं करवट पर लेटा करो, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का यही मामूल था कि दाईं करवट से लेटा करते थे वजू के साथ। सही बुखारी के अंदर ये हवाला मौजूद है। अब देखिएगा, जो लोग वजू करके और जिक्र इलाही करके, यानी जिक्र इलाही करते हुए सोते हैं, उन पर शैतान असर कम, यानी शैतानी असर नहीं होता, शैतानी असर कम करता है, और उनके ख्वाब ज़्यादातर सच्चे और साफ़ होते हैं, क्योंकि वो अल्लाह के ज़िक्र में हर वक्त मशगूल रहते हैं। ज़िक्र इलाही ही उनका एक मामूल होता है, तो उन लोगों के ख्वाब भी सच्चे हुआ करते हैं। अब देखिएगा, चौथे नंबर पर आता है रोज़ेदार और जाहिद लोग, यानी जो अल्लाह की राह में जिहाद करने वाले लोग हैं। हदीस मुबारका में आता है, रोज़ेदार के मुंह की खुशबू अल्लाह तबारक तआला के नज़दीक कस्तूरी से भी ज़्यादा महबूब है, यानी कस्तूरी की महक से भी ज़्यादा महबूब है। सही बुखारी के अंदर यह हवाला मौजूद है। रोज़ाना, यानी रोज़ाना जो इंसान रोज़े रखता है रमज़ान के महीने में, और हर साल के अंदर भी वो रखते रहते हैं, हर महीने में 2-3 रोज़े रख लेते हैं। रोज़ेदार और जाहिद लोग और तकवे की ज़िंदगी गुजारने वालों के दिल साफ रहते हैं, इसलिए उनके ख्वाब भी अक्सर सच्चाई के करीब ही होते हैं। प्यारे इस्लामी भाइयों और बहनों, ये अहम बातें हैं, इनको हम सबको जानना ज़रूरी है, क्योंकि ये दुनिया चंद दिन की है, हमें फिर वहीं लौट कर जाना है। अल्लाह तबारक तआला ने इरशाद फरमाया है कि तुम्हें मिट्टी से बनाया है, मिट्टी में ही लेकर जाना है।
تو اس لیے اپنی زندگی کو اس طرح گزاریں، متقی پرہیزگاری کے ساتھ گزاریں اور فحش باتوں سے بچیں، جھوٹ سے بچیں، فریب سے بچیں، اور اپنے احباب رشتہ داروں کی بھی دلجوئی ضرور کرتے رہا کریں۔ اور جو انسان اپنے ماں باپ کی عزت کرتا ہے اور اس کا دل صاف ہوتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے پردے کھول دیتا ہے، اس کی آنکھوں کو روشن کر دیتا ہے۔ اب دیکھیے گا 5ویں نمبر پر کون سے شخص ہے، کون لوگ ہیں، دیکھیے گا شہید اور اللہ والے اولیاء اکرام، یعنی شہید اور اللہ کے ولی اور اولیاء اکرام۔ اس پر حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، شہید کے بارے میں خواب جھوٹا نہیں ہوتا۔ کنز الاعمال کے اندر یہ حدیث پاک موجود ہے۔ اسی طرح اولیاء اکرام اور اللہ کے خاص دوستوں کے خواب بھی اکثر سچے ہوتے ہیں، کیونکہ وہ دنیا سے زیادہ رابطہ نہیں رکھتے اور اللہ کی یاد میں مشغول رہتے ہیں۔ یعنی پیارے اسلامی بھائیوں اور بہنوں، اللہ کے دوستوں کے خواب بھی اکثر سچے ہوتے ہیں، کیونکہ ان کے دل اللہ کے نور سے بھرے ہوئے ہوتے ہیں، معمور ہوتے ہیں اور اللہ کی یاد میں ہر وقت مشغول رہتے ہیں۔ تو پیارے ناظرین اکرام، یہ وہ 5 برگزیدہ لوگ ہیں جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ بہت پسند فرماتا ہے۔ یہ بہت برگزیدہ انسان ہیں۔ ناظرین اکرام، یہ 5 لوگ ایسے ہیں جن کے خواب زیادہ تر سچے اور حقیقت پر مبنی ہوتے ہیں، یعنی سچے ہوتے ہیں۔ نمبر 1، سچا اور راستے باز لوگ، یعنی اچھے لوگ، اچھے راستے پر چلنے والے لوگ۔ نمبر 2، نیک اور پرہیزگار لوگ۔ نمبر 3، وضو کر ذکر الہی کرنے والے انسان، یعنی وضو کر ذکر کے ساتھ سونے والا انسان۔ نمبر 4، روزے دار اور جاہد لوگ، یعنی جو اللہ کی راہ میں جہاد کرنے والے لوگ، ان کے خواب سچے ہوا کرتے ہیں۔ نمبر 5، شہید اور اللہ والے انسان۔ تو پیارے اسلامی بھائیوں، ہم بھی اس میں نام کیوں نہ لکھائیں، ہم بھی متقی پرہیزگار بنیں، اللہ والے بنیں، نماز کی پابندی کریں، درود پاک کا ورد کریں، کلمہ طیبہ پڑھیں اور اللہ سے ہر وقت توبہ کرتے رہیں، اور کوئی کام دنیا کا ہے اس میں پریشان نہیں ہوں، بلکہ فی امان اللہ کہہ دیں، اللہ کی امان میں چھوڑ دیں کہ اللہ تیری امان میں، فی امان اللہ، میں یہ میرا کام تیرے حوالے چھوڑتا ہوں، جو میرے حق میں بہتر ہو وہ مجھے عطا فرما۔ تو اس طرح جب ہم اللہ کے قریب ہوں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری آنکھوں کے پردے کھول دیتا ہے، اور جو ہم کو دکھتا ہے، جو ہم کو دکھائی دیتا ہے، وہ سب کچھ سچا ہوتا ہے۔ یاد رکھیں، ہر خواب کی تعبیر ہر کسی پر بیان نہیں کرنی چاہیے۔ جیسے کہ آپ کو کوئی خواب دکھائی دیا تو اس خواب کی تعبیر ایک دم کسی کو نہیں بتائیں، یعنی ہر کسی کے اوپر بیان نہیں کرنی چاہیے، بلکہ علماء اکرام اور اہل تعبیر سے رجوع کرنا چاہیے، کیونکہ ہر کسی کے بس کی بات نہیں خواب کی تعبیر بتانا۔ اور پیارے اسلامی بھائیوں، اس بات سے بھی خبردار ہو جائیں کہ ہرگز بھول کر بھی من گڑنت خواب بھول کر بھی آپ کسی عالم کے پاس بوجھنے نہ جائیں، ورنہ آپ کو بہت بڑا نقصان اٹھانا پڑے گا، کیونکہ اس خواب کی تعبیر الٹی ہو جاتی ہے اور آپ کے لیے بربادی کا سبب بنتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں بھی سچائی اختیار کرنے کی اور پرہیزگاری اپنانے اور سچے خواب دیکھنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ پیارے اسلامی بھائیوں اور بہنوں، یہ بہت اہم باتیں تھیں اور یہ بہت اہم لوگ تھے جن کے بارے میں نے آپ کو بہت آسان طریقے سے سمجھایا ہے۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی امید ہے کہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ پسند آئی ہو ویڈیو تو لائک کریں، کومنٹ کریں اور کومنٹ میں آمین ضرور لکھیں، اور اگر آپ کا کوئی سوال ہے تو مزید آپ کومنٹ باکس میں لکھیں، انشاءاللہ تبارک و تعالی ویڈیو بنا کر اس کا جواب ضرور دیا جائے گا۔ اور پیارے اسلامی بھائیوں، تحفے کے طور پر اپنے احباب، ملنے والے دوست کو بھی ضرور شیئر کر دیا کریں، تاکہ وہ بھی ان سے علم حاصل کریں اور فائدہ حاصل کر سکیں۔ پیارے اسلامی بھائیوں اور بہنوں، اب میں آپ سے لیتی ہوں اجازت۔ اللہ حافظ، سب خیر، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔